अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स एक शॉर्ट सी वीडियो सुपीरियर ओब्लिक पैल्सी पे, या जिसे आप कह सकते हो ट्रॉक्लियर नर्व पैल्सी या फोर्थ क्रेनियल नर्व पैल्सी। अच्छा, तो इसको समझते हैं। इसमें मैं एक्चुअली फ़ोकस ये वीडियो होगी, इसमें कोई बहुत ज़्यादा जो है वो कहानी नहीं होगी, क्योंकि जो है हमें सिर्फ ये आइडेंटिफाई करना आना चाहिए कि अच्छा जो सुपीरियर ओब्लिक की पैल्सी हो तो उसमें जो है वो आइज़ कैसी लगेंगी। ठीक है, तो अच्छा थोड़ा सा समझते हैं, इसको रिवाइज़ करते हैं कि ये जो है आपके जो मसल्स हैं आई के, वो आपको आई मीन जो स्टूडेंट्स हैं उनको तो पता ही है, या डॉक्टर्स हैं कि भी वो सुपीरियर रेक्टस होता है, फिर इन्फीरियर रेक्टस होता है। इसके अलावा जो है वो मीडियल रेक्टस होता है इधर साइड पे, और इधर जो है वो लैटरल रेक्टस होता है। अच्छा, तो अब ये है कि इनके अलावा के सारे जो रेक्टाई होते हैं 4, क्योंकि ये जो मसल्स हैं ये आपके आँख की जो है वो मूवमेंट करते हैं। जैसे आपको पता है कि आपकी आँख जो है वो इधर भी मूव कर सकती है, इधर भी, यानी कि जो आँख का ढेला होता है और उसके जो आई बॉल है वो आपको पता है कि वो डिफरेंट डायरेक्शंस में मूव कर सकती है। जैसे ऊपर भी वो देखते हो आप तो फिर वो आईज़ आपकी ऊपर मूव कर रही होती है, नीचे भी। तो ये सारा कुछ ना इन मसल्स के साथ ये जुड़ा हुआ है। तो अब इसमें जो है ना ये जो रेक्टाई हो गए ना, तो सुपीरियर एंड इन्फीरियर मीडियल लैटरल, इसके अलावा 2 और मसल्स होते हैं। एक का नाम है सुपीरियर ओब्लिक और एक का नाम है इन्फीरियर ओब्लिक। ठीक है, तो सुपीरियर ओब्लिक को हम अभी इस वक्त फोकस कर रहे हैं। तो ये जो होता है ये वाला जो मसल है, इसकी ख़ास ये खूबी है कि ये फोर्थ जो क्रेनियल नर्व है ना आपकी, उससे ये इसकी नर्व सप्लाई होती है। तो इसका इसी को जो है वो फोर्थ क्रेनियल नर्व आपकी ट्रॉक्लियर जो है वो उसको सप्लाई करती है। अच्छा, अब जो है अगर इसकी या आप इसको जो नर्व सप्लाई कर रही है, अब बात ये हो सकती है कि जो आपकी जो नर्व है, पहले ये समझने की बात है कि वो आ रही है आपके मिड ब्रेन से। तो अगर खुदा न खास्ता आपके दिमाग में कोई चोट आई, या अगर आपको जैसे स्ट्रोक हो गई खुदा न खास्ता किसी भी शख्स को, तो वो ये है कि उसमें थोड़ी सी यानी उस फ़र्क रह गया, यानी कि बहुत ज़्यादा आपको और कुछ नज़र नहीं आएगा। लेकिन वो बाज़ वक़्त ये होता है कि भाई जो है वो आइज़ की जो अलाइनमेंट होती है ना वो ख़राब होती है सिर्फ पेशेंट की। तो स्ट्रोक के बाद भी हो सकता है, वैसे कोई ट्रॉमा हुआ, बच्चे जो हैं जैसे वो बाय बर्थ बाज़ औक़ात उनमें होता है, या फिर ये भी होता है कि बाज़ औक़ात डिफ़िकल्ट लेबर की वजह से तो वो थोड़ी डैमेज हो जाती है, तो उनमें भी जो है ना ये फोर्थ क्रेनियल नर्व पैल्सी या सुपीरियर ओब्लिक की जो पैल्सी है वो नज़र आती है। अच्छा, सुपीरियर ओब्लिक इसके अलावा जो कंजेनिटल जो हो सकती है वजह, वो ये हो सकती है कि हो सकता है वो शुरू से ही छोटा था। ठीक है, यानी कि शुरू से ही जो है ना उसमें तनाव था, तो वो बाज़ बचपन से ही ये चला आ रहा होता है। तो फिर उसका इलाज ये होता है कि भाई आप उसको, जो आई सर्जन्स होते हैं वो उसको जो है ना थोड़ा सा मसल को लूज़ कर देते हैं या रिलीज़ कर देते हैं, तो उससे ये है कि जो आपकी आई की अलाइनमेंट होती है वो ठीक हो जाती है। ठीक है, तो ये इस तरह से। तो अब हमने जानना है कि भाई सुपीरियर ओब्लिक जो है अगर इन्वॉल्व हो तो एक इंसान जो है उसको कैसा फील होगा। तो ये बाज़ औक़ात जो है ये चीज़ें आ जाती हैं, एग्ज़ाम्स में भी बहुत ज़्यादा ये आती हैं। तो अब ये है कि जो आपने देखना है, पेशेंट जो है वो आएगा कि वो कहेगा कि मैं सीढ़ियाँ उतरती हूँ, जैसे कोई ओल्ड लेडी भी हो सकती हैं, कोई भी हो सकता है। तो सीढ़ियाँ उतरते हुए ये याद रखना है कि सीढ़ियाँ उतरते हुए वो कहेंगी कि मुझे नज़र नहीं आता जब मैं सीढ़ियाँ उतर रही होती हूँ, और या फिर वो ये कहेंगी कि भाई मुझे जो है वो डबल विजन हो जाती है, अक्सर डिजीनेस रहती है, हेडेक रहती है। ठीक है, तो फिर आप उनकी आइज़ चेक करोगे। अच्छा, आइज़ चेक करोगे तो आपने क्या नोटिस किया कि ये एक आँख की जो पुतली थी ये वाली ना, ये तो ठीक थी, लेकिन जो इस आँख की पुतली है, या जिसको आप जो प्यूपल कहते हो, ठीक है, तो वो थोड़ी सी ऐसे ऊपर चढ़ी हुई थी। ठीक है, ये इसका अंदर वाला। तो अब होना ये चाहिए था, जैसे अब इनकी अलाइनमेंट अगर हम ड्रॉ करें, चलें किसी और चीज़ से ड्रॉ करते हैं। अच्छा, तो अब होना ये चाहिए था कि ये जो आँख था की जो अलाइनमेंट थी वो ये वाली लाइन थी। तो आपने नोटिस किया कि ये वाला जो इसका प्यूपिल है ये थोड़ा ऊपर की तरफ खिंचा हुआ है। इसका मतलब है कि आई बॉल जो है ऊपर भी आपको नज़र आएगा, बल्कि मेरा ख्याल है ये थोड़ा सा इसको मिटा कर इसको थोड़ा सा दोबारा। अच्छा, तो अभी मैं बताती हूँ आपको। हाँ जी, तो ये जब इसकी जो पुतली है या आँख की जो है ये कुछ थोड़ी सी अंदर की तरफ है,
اور تھوڑی اوپر کی طرف تو ہے، یا آپ نے نوٹ کیا، ٹھیک ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ آئی کی الائنمنٹ جو ہے نا وہ تھوڑی سی خراب ہوئی ہے. اس والی آئی میں کوئی پرابلم ہے جو کہ موسٹ لائکلی سپیریئر اوبلیک کا جو ہے وہ پرابلم لگ رہا ہے. تو یہاں سے آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ یہ والا جو ہے یہ بالکل بیلنسڈ نظر آ رہی ہے یہ والی آنکھ، اور یہ جو ہے نا اس کا تھوڑا سا اونچا چڑھی ہوئی ہے، کیونکہ جو آپ کا سپیریئر اوبلیک مسل ہے نا یہ آپ کی آنکھوں میں انوالو ہوتا ہے. کہ جیسے اس وقت یہ اوپر جا رہی ہے نا، مطلب جو آپ سامنے کی طرف دیکھ رہے ہو تو یہ آپ جو ہے یہ سپیریئر اوبلیک کا ایکشن ہے، ٹھیک ہے. تو یہ انفیریئر موومنٹ میں جب آپ نیچے دیکھتے ہو نا تو وہ آپ کے سپیریئر اوبلیک کی وجہ سے یہ آپ نیچے دیکھ پا رہے ہو. اگر سپیریئر اوبلیک ٹھیک نہیں ہوگا تو پھر اس کا مطلب ہے کہ وہ آنکھ کا جو ڈیلا ہے آپ کا وہ جو ہے نا زیادہ اوپر کی طرف کھنچ جائے گا. کیونکہ یہ ہوتا ہے نا کہ اس میں آئے میں یہ ہوتا ہے کہ جب ایک والا مسل ویک پڑتا ہے تو اس کا جو کرسپونڈنگ مسل ہوتا ہے، جیسے اس میں سپیریئر اور انفیریئر اوبلیک جو ہے نا وہ ایک دوسرے سے اپوزٹ کام کرتے ہیں. تو اگر سپیریئر اوبلیک جو ہے وہ ڈھیلا پڑ گیا یا اس کی نرو سپلائی میں مسئلہ ہے تو پھر یہ جو انفیریئر اوبلیک ہوتا ہے نا اس کا جو بھی میکینزم آف ایکشن ہے وہ اس پہ آئی پہ اثر انداز ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے. تو اس وقت جو ہے نا یہ جو اس کی آنکھ اوپر ادھر کی طرف چڑھی ہوئی ہے، یہ انفیریئر اوبلیک کا جو ایکشن ہے یہ اس کے اوپر ہوا ہوا ہے. اگر یہ سپیریئر اوبلیک یہ نارمل ہو تو یہ آئیز جو ہے نا یہ بالکل ٹھیک ہوں. لیکن جو سمجھنے کی بات ہے یا جو یاد رکھنے کی بات ہے جو کہ ہمیشہ آنیسٹلی بھول جاتی ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ اگر کسی کا سپیریئر اوبلیک جو ہے نا وہ ڈسٹربڈ ہو تو وہ کیا ہوگا کہ آپ کو اس کے انفیریئر جو ہے نا پارٹ وہ وائٹ اس کا بہت زیادہ نظر آئے گا، ٹھیک ہے. یعنی آنکھ جو ہے نا وہ اس کا جو ڈھیلا ہے یہ والا یہ اوپر کی طرف چڑھا ہوگا ایسے. تو اسے آپ نے کہنا ہے کہ یہ سپیریئر اوبلیک ہے. اور اگر یہ آنکھ کا ڈھیلا جو ہے اگر جیسے اب یہ نیچے پڑا ہوا ہو، یہاں کچھ ایسے کر کے، تو یہ جو ہوتا ہے نا یہ والی جو پرابلم ہے یہ آپ کو اس میں سپیریئر پارٹ اس کا نظر آ رہا ہے، ٹھیک ہے، آئیز کا جو وائٹ کا ہوتا ہے کنجکٹائیوا، تو لیکن اس میں آپ کو انفیریئر پارٹ نظر نہیں آ رہا. تو یہ جو ہے نا انفیریئر اوبلیک کی وجہ سے ہے. تو یہ تھوڑی سی آئیڈینٹیفیکیشن کے لیے تھوڑی سی میں نے ویڈیو بنائی تھی. ایک بچی نے بھی ریکویسٹ کی تھی کہ جو ہے باجی اس پہ بنا دیں تھوڑا سا. وہ کہہ رہی ہیں کہ میری الائنمنٹ خراب ہو گئی ہے اور کوئی ڈاکٹر جو ہے اس کو سمجھ نہیں پا رہے. تو میرا خیال ہے کہ وہ اچھے سے آئی سرجن کو چیک کروائیں. ہو سکتا ہے کہ بھئی ان کا جو سپیریئر اوبلیک مسل ہے اس میں پرابلم ہو، اور اس میں جو ہے اگر اس کو تھوڑا سا اگر وہ ریلیز کر دیں اس مسل میں اگر پرابلم ہے. یہ اس میں دیکھنے کی دو چیزیں ہیں نا کہ صرف وہ لوکل پرابلم ہے یا پیچھے سے پرابلم ہے، ٹھیک ہے. جیسے وہی بات ہے کہ جیسے اب ایک فیوز جو ایک جیسے بلب کا فیوز اڑ جاتا ہے، ٹھیک ہے. تو آپ دیکھتے ہو کہ کیا یہ مسئلہ بلب میں ہے یا مسئلہ پیچھے جو سپلائی آ رہی ہے ادھر مسئلہ ہے، ٹھیک ہے. تو بعض اوقات بلب چینج آپ کرو گے، ٹھیک ہے، تو وہ جو ہے وہ مسئلہ حل ہو جاتا ہے. تو بعض اوقات پیچھے سے اگر الیکٹریسٹی صحیح طرح سے نہیں آ رہی ہوتی تو پھر کیا ہوتا ہے کہ بھئی پھر آپ کو پیچھے جا کے جو ہے نا ٹرانسفارمر جو ہوتا ہے الیکٹریسٹی کا اس کو ٹھیک کرنا پڑتا ہے، ٹھیک ہے. تو وہ تو لمبا کام ہو جاتا ہے. لیکن لوکلی بعض اوقات بچے جو ہیں ان میں یہ سپیریئر اوبلیک کی پیلسی نظر آتی ہے کیونکہ وہ بچپن سے ہی بعض اوقات ہوتی ہے، اور وہ اپنا جو آئیز ہیں ان کی وہ نا ایسے وہ مطلب ہر وقت ان کی جو گردن ہے نا وہ ایک سائڈ پہ جھکی رہتی ہے. وہ اس طرح کر کے جھکاؤ سے اپنی جو ان کی جو الائنمنٹ خراب ہوئی ہوئی ہے وہ اس کو ٹھیک کرنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں. اچھا ویوز، یہ چھوٹی سی ویڈیو تھی آپ لوگوں کے لیے. تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ.